बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बायोलॉजी टीचर सौदीन अगले लेक्चर के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम चैप्टर नंबर 18 जो कि 10th बायो का लास्ट लेक्चर है चैप्टर है, आज उसका पहला लेक्चर को डिस्कस करेंगे जो कि जिसका नाम है फार्माकोलॉजी। फार्माकोलॉजी यानी अपने 9th के अंदर ये ब्रांच पढ़ी होगी। फार्माकोलॉजी मीन कि जिसमें हम अद्वियात का मुताला करते हैं, अद्वियात के असरात का मुताला करते हैं, किस तरीके से जो अद्वियात हैं वो हमारे जिस्म पर असरानंदाज होती हैं। इस चैप्टर में हम वो सब डिस्कस करेंगे। तो अगर आप मेरे इस चैनल पे न्यू हैं, आप पहली बार मेरा लेक्चर देख रहे हैं, तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और ये लेक्चर पूरा देखने के बाद अगर आपको मेरा ये लेक्चर समझ में आता है तो अपने कमेंट्स यानी अपना फीडबैक लाजमी दे दें और लाइक और शेयर लाजमी कर दें। तो शुरू करते हैं बेटा अपने टॉपिक को। तो फार्माकोलॉजी में हम दरअसल अद्वियात की बात करते हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि ड्रग क्या है बेटा। यानी ये छोटी छोटी टर्म्स हैं जो कि आपकी इस चैप्टर के अंदर डिस्कस की गई हैं। छोटा सा चैप्टर है तो इसमें जस्ट तारफ दिया गया है फार्मास्यूटिकल्स का। तो बात करते हैं ड्रग क्या है बेटा। देखिए बेटा, हमारे यहाँ जो मुझे भी पहले यही कंसेप्ट होता था कि जी ऐसी चीज़ जो आपको नशा दे हम उसे ड्रग कहते हैं। यानी अक्सर कहा जाता था कि कहा जाता है खबरों में कि जी फलाने एयरपोर्ट पर एक बंदे से जो है ना वो ड्रग मिली, तो इस तरीके से ड्रग पकड़ी गई। ये सब ड्रग का लफ्ज़ इस्तेमाल होता था और हमारे जहन में क्या होता था कि जी ये लाजमी तौर पे कोई चर्स होगी, अफीन होगी या कुछ इस तरीके से। लेकिन बेटा याद रखना, हर वो दवाई जो आपके जिस्म में जाकर आपके जिस्म के जो नॉर्मल अफ़आल हैं उनके अंदर अगर डिस्टर्बिंग पैदा कर दे तो उसे ड्रग कहेंगे। अब वो चाहे चर्स हो, अफीन हो या कोई और केमिकल हो, कुछ भी जो आपके नॉर्मल अफ़आल को, जिस्म के अफ़आल को जाकर तब्दीली उसके अंदर पैदा कर दे तो वो ड्रग कहलाती है बेटा। तो उम्मीद है आपको ड्रग का कंसेप्ट समझ आ गया होगा। उसके बाद बेटा आती है फार्मास्यूटिकल। फार्मा आपने अक्सर देखा होगा, फार्मेसी, फार्मा यानी वहाँ पे जहाँ पे ये अद्वियात आपको मिलती हैं। अब फार्मास्यूटिकल यानी वो दवाइयाँ या वो कीमियाई अज्जा जिसके ज़रिए हम अपने जिस्म के अंदर होने वाली तब्दीलियों को ठीक करने की कोशिश करते हैं, या जिसके ज़रिए अगर हमारे जिस्म के अंदर कोई बीमारी वगैरह आ जाए और उन्हीं अद्वियात, उन्हीं केमिकल के ज़रिए हम अपनी इस बीमारी को ठीक कर लेते हैं, तो उन फिर केमिकल्स को, अज्जा को हम फार्मास्यूटिकल्स कहेंगे बेटा। तो ड्रग और फार्मास्यूटिकल के बारे में आपको ज़्यादा पता चल गया होगा इन दोनों में फ़र्क क्या है। ड्रग के जो आपके नॉर्मल अफ़आल में तब्दीली पैदा कर दे और फार्मास्यूटिकल जो आपके अफ़आल तब्दील हो गए हों लेकिन वो जिस्म के नॉर्मल अफ़आल तब्दील हो गए हों, बीमारी हो गई हो और उसको ठीक करने के लिए फिर हम फार्मास्यूटिकल को क्या करते हैं, इस्तेमाल करते हैं बेटा। उसके बाद आता है बेटा एडिक्टिव ड्रग्स। एडिक्टिव मतलब बेटा इसका होता है आदी हो जाना। आदी हो जाना यानी जिस्म किसी फर्ज के कोई बंदा कोई चीज़ इस्तेमाल करता है, कोई केमिकल इस्तेमाल करता है और इतना हद से ज़्यादा इस्तेमाल करता है कि उसके बाद वो उसका आदी हो जाता है, एडिक्टिव हो जाता है। और अगर वो चीज़ उसको ना मिले तो उसकी कैफियत देखने वाली होती है। तो वो जब उसको उस चीज़ का आदी हो जाता है, उस दवाइयों का आदी हो जाता है, हम एडिक्टिव ड्रग्स कहते हैं। इसमें बेटा सारी वो नशा आवर अद्वियात जो कि इंसान को सुकून मुहैया करती हैं वो एडिक्टिव होती हैं। जैसा कि लोग नशा करते हैं, जैसे पान खाते हैं, उसके बाद हीरोइन हो गई, उसके बाद सिगरेट हो गई, उसके बाद शराब हो गई, और भी बहुत सारे ऐसे अज्जा हैं कि जो इंसान के अंदर सुकून और उनका असर होता है, तो उनको हम एडिक्टिव ड्रग्स कहते हैं बेटा। ठीक है बेटा, तो मैं कहता हूँ ये टर्म्स आपको क्लियर होगी होंगी। उसके बाद हम बात करते हैं तब्बी अद्वियात। अब बेटा अगर हम तब्बी अद्वियात की बात करें तो तब्बी लफ्ज़ तिब से निकला है बेटा, यानी तबीब। अब आपको पता है वैसे तो डॉक्टर जो है वो इंग्लिश वर्ड है, लेकिन उर्दू में जो पहले ज़माने में जो इंसानी यानी बीमारियों को ठीक करते थे उन्हें हम तबीब कहते थे। और पहले जो आजकल ये जो आपको जिन्हें हम अंग्रेज़ी दवाएं कहते हैं ये आपको मिलती हैं, पहले ज़माने में ये कम, और जो हकीम होते थे, जो देसी अदवाएं देते थे वो ज़्यादा हुआ करती थी। तो जो दरअसल हकीम होते थे हम उन्हें क्या कहते थे, तबीब कहते थे बेटा। ठीक हो गया बेटा। अब ये तबी अद्वियात हैं
یہ مختلف طریقوں سے حاصل ہوتی ہیں، مختلف مطلب جانداروں سے یا بے جان اشیاء سے حاصل ہوتی ہیں۔ اب بیٹا کچھ ادویات ایسی ہیں جو سینتھیٹک ہیں، یعنی وہ ہمیں نیچرلی نہیں ملتی دنیا کے اندر، تو انہیں لیبارٹری کے اندر مصنوعی طور پر تیار کیا جاتا ہے۔ تو وہ ادویات کیا ہوتی ہیں بیٹا؟ سینتھیٹک ڈرگز ہوتی ہیں، سینتھیٹک ادویات ہوتی ہیں جو لیبارٹری میں تیار کی جاتی ہیں، قدرتی طور پر ہمیں نہیں ملیں گی۔ اس کے بعد بیٹا جیسے کہ ایسپرین ہے، ایسپرین جو ہے وہ ہمیں مصنوعی طور پر لیبارٹری کے اندر تیار کی جاتی ہے۔ کچھ ادویات ایسی ہیں جو پودوں اور فنجائی سے حاصل ہوتی ہیں، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ جو حکیم ہوا کرتے تھے وہ اکثر ادویات پودوں سے بناتے تھے، جس میں اس طریقے سے فنجائی سے بھی ادویات جو ہیں وہ بنائی جاتی تھیں۔ اب اگر ہم بات کریں تو پودوں سے بہت سے ایسے دافع درد ادویات حاصل ہوتی ہیں، اس کے بعد دل کو قوت دینے والی ادویات حاصل ہوتی ہیں، اور بہت سی ادویات ایسی ہیں کہ جو پودوں اور فنجائی سے حاصل ہوتی ہیں، تو ان سے بھی علاج کیا جا سکتا ہے، یعنی جو یہ طبی ادویات میں آتی ہیں۔ پھر جانوروں سے بھی بہت ساری ادویات حاصل کی جاتی ہیں۔ جانوروں میں اکثر ادویات ان کے جو گلینڈز ہوتے ہیں ان کی سیکریشن کو ادویات کے طور پر حاصل کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد معدنیات سے بھی ادویات حاصل کیا جاتا ہے، جیسے کہ آیوڈین کا ٹنکچر ہو گیا، یہ سلفر آکسائڈ ہے یا اس طریقے سے کا ایک کمپاؤنڈ ہے، اس کو بھی زخم پر لگانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ معدنیات جو ہوتے ہیں آپ کو پتہ ہے معدنیات ہمیشہ کہاں سے حاصل ہوتی ہیں؟ زمین سے یا پہاڑ سے حاصل ہوتی ہیں۔ اس طریقے سے بیٹا بیکٹیریا سے بھی اینٹی بایوٹک جو ہے وہ ادویات بنائی جا رہی ہیں، جس کے ذریعے ہم اپنے جسم کے اندر ہونے والی مختلف بیماریوں کا علاج آسانی سے کر سکتے ہیں۔ تو یہ بیٹا طبی ادویات ہیں، مطلب یہ ہوا کہ ان ادویات کو ہم انسان کے اندر ہونے والی مختلف بیماریوں کو ٹھیک کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اب جو طبی ادویات ہیں، ان طبی ادویات کا ان کا ایک اصولی استعمال ہوتا ہے کہ کون سی ادویات کہاں پر استعمال ہو سکتی ہیں۔ اگر ہم بات کریں اینالجیسکس کی، تو یہ ادویات بیٹا دراصل دافع درد ہوتی ہیں۔ کیا ہوتی ہیں بیٹا؟ دافع درد، یعنی کہ بعض ادویات ہم کھاتے ہیں اور ان کی فرض کریں کوئی اس بیماری جس میں پین ہو رہا ہے، تو ہم ان ادویات کا استعمال کرتے ہیں جنہیں ہم اینالجیسکس کہتے ہیں۔ اینالجیسکس ہمیشہ ہمارے جسم کے اندر ہونے والے پین کو ریلیف فراہم کرتے ہیں، ہمیں ریلیف فراہم کرتے ہیں پین سے، اور ہمیں وہ درد ختم ہو جاتا ہے۔ تو وہ ادویات جو آپ کے جسم میں درد ختم کریں انہیں ہم اینالجیسکس کہتے ہیں۔ اور ادویات بیٹے اینٹی بایوٹک ہوتی ہیں۔ اینٹی بایوٹک اینٹی یعنی مخالف، بایوٹک جاندار، یعنی جو بیکٹیریا ہمیں ہمارے جسم کے اندر بیماری پھیلائیں، تو وہ ادویات جو ان بیکٹیریا کو ماریں تو ہم انہیں کیا کہتے ہیں؟ اینٹی بایوٹک ادویات کہتے ہیں۔ تو مارکیٹ میں بہت ساری اینٹی بایوٹک کے ادویات موجود ہیں جو آج کل ڈاکٹر استعمال کرتے ہیں۔ اس کے بعد سکون آور ادویات ہوتی ہیں بیٹا۔ بعض اوقات ڈاکٹرز جو ہیں وہ ایسی ادویات دیتے ہیں کہ جس کے ذریعے بعض پیشنٹ ایسے ہوتے ہیں کہ اپنے آپ کو سکون لینے کے لیے، کچھ تو مریض ہوتے ہیں انہیں پہ سکون اور ادویات دی جانے سے ان کو نیند آنا شروع ہو جاتی ہے۔ بعض لوگ صرف اور صرف مزے کے لیے جو ہے وہ سکون اور ادویات لیتے ہیں۔ تو سکون اور ادویات جو ہیں وہ صرف اور صرف تب استعمال کی جاتی ہیں جب کسی انسان کو نیند یا ریلیکسیشن کے لیے ضروری ہو۔ اس بعد بیٹا ویکسین آ جاتی ہیں۔ ویکسین وہ یوں سمجھ لو کہ اس دنیا میں پایا جانے والا کمپاؤنڈ ہے کہ جس نے انقلاب، میڈیکل کی فیلڈ میں انقلاب برپا کر دیا ہے، کہ ویکسین کے ذریعے آپ وہ ادویات بناتے مطلب دوسرے میں وہ انجیکشن بناتے ہو، وہ سیرم بناتے ہو کہ جس کے ذریعے آپ اس بیماری کا وہ بیماری جس کا علاج نہیں ہے لیکن اس سے بچنے کے لیے آپ اس ویکسین کو استعمال کرتے ہو۔ جیسا کہ کووڈ-19 کرونا وائرس آیا تھا تو اب اس کی ویکسین مل گئی ہے۔ اب کرونا وائرس کا علاج نہیں ہے لیکن ہم کیا کرتے ہیں کہ ویکسینیشن کروا کر ہمارے جسم کے اندر اس وائرس کے خلاف قوت مدافع پیدا کرا دیتے ہیں۔ کس کے ذریعے؟ ویکسین کے ذریعے، کہ جب زندہ جراثیم ہمارے جسم میں داخل ہوتا ہے تو وہ مار دیا جاتا ہے اور ہم بیمار نہیں ہوتے۔ تو بیٹا یہ طبی ادویات کے اصولی استعمالات ہیں کہ کون سی ادویات کہاں کہاں استعمال ہوتی ہیں۔ اس کے بعد امید کرتا ہوں آپ کو یہ بھی سارے کلیئر ہو گئے ہوں گے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے لیکچر کے ساتھ۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اپنا فیڈ بیک مجھے لازمی دیجیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔